संग्राम ने गौर से उसकी तरफ देखा, फिर कहने लगा, अभी मैंने अपनी बात मुकम्मल नहीं की। जो कुछ मैं कहना चाहता हूँ सुन लो, उसके बाद एतराज करना। संग्राम ने फिर कहना शुरू किया, हाँ तो मैं कह रहा था कि जिन लोगों से मैंने राब्ता कायम किया है उन्हें मैंने समझा दिया है कि जंग के दौरान अगर वो ऐबा का खात्मा ना कर सकें तो कम से कम उसकी बीवी को हलाक कर दें। देखो देवदास, इस जंग में हिस्सा लेने के लिए नहरवाला का राजा भीमदेव और उसका बेटा रामदेव भी आया हुआ है। अपने जिन आदमियों से मैंने राब्ते कायम किए हैं उनसे मैंने ये भी गुजारिश की है कि जहां वो ऐबा की बीवी का खात्मा करेंगे वहां राजकुमारी कुमार देवी के भाई रामदेव को भी खत्म कर दें। संग्राम के इन अल्फाज पर उछलने के अंदाज में देवदास चौंक उठा, फिर नापसंदीदगी का इजहार करते हुए कहने लगा, संग्राम मेरे भाई, ये तुम क्या कह रहे हो? तुम तो वो काम करना चाह रहे हो कि अगर राजकुमारी कुमार देवी मुझसे शादी करना चाहे तब भी इनकार कर दे। देखो, पहले तो मेरी समझ में ये बात नहीं आई कि तुम ऐबा की बीवी को क्यों हलाक करना चाहते हो। उस बेचारी का क्या कसूर? उसको ऐबा के साथ ही रहने दो। इस तरह कम से कम ये राजकुमारी किसी मौके पर ऐबा की तरफ तो माइल नहीं हो सकेगी और ना ही इसके पास जा सकेगी। खात्मा तो हमें ऐबा का करना चाहिए। साथ ही तुमने एक और शोशा खड़ा कर दिया है कि रामदेव का भी खात्मा करने लगे हो। क्यों मेरी किस्मत के गुब्बारे से हवा एक मुश्त में ही निकालने लगे हो? जवाब में संग्राम मुस्कुराया और कहने लगा, अभी तक मैंने अपनी बात मुकम्मल नहीं की और तुम कबल अज़ वक्त बोल उठे हो। हाँ तो मैं रामदेव को कत्ल करने के लिए कह रहा था। देखो, जब रामदेव कत्ल हो जाएगा तब हम राजकुमारी कुमार देवी के पास आएंगे। अगर तो हम ऐबा का खात्मा करने में कामयाब हो गए तो ऐबा का कटा हुआ सर उसके सामने पेश कर दिया जाएगा। इस तरह तुम अपना गोहरे मकसूद पाने में कामयाब हो जाओगे। अगर हम ऐसा ना कर सके तो हम दोनों राजकुमारी के पास जाएंगे और उससे कहेंगे कि कुमार देवी के भाई रामदेव ने जंग के दौरान ऐबा की बीवी को हलाक कर दिया जो उसके साथ जंग में हिस्सा ले रही थी, और इसके रद्द-ए-अमल के तौर पर ऐबा ने कुमार देवी के भाई रामदेव को मौत के घाट उतार दिया। जब यह खबर राजकुमारी कुमार देवी के कानों में डाली जाएगी तो याद रखना, कुमार देवी के दिल में अगर अभी तक ऐबा की मोहब्बत न सही हमदर्दी का भी कोई झोंका है तो वो खत्म होके रह जाएगा और हालात उसे तुम्हारी तरफ आने से रोक नहीं सकेंगे। अब बोलो, तुम क्या कहते हो? संग्राम की इस सारी गुफ्तगू के जवाब में खामोश रहकर देवदास कुछ देर सोचता रहा, फिर हार मानने के अंदाज में कहने लगा, संग्राम मेरे भाई, मैंने क्या कहना है? मुझे तो राजकुमारी कुमार देवी की मोहब्बत, उसका साथ चाहिए। ये चीजें मुझे ऐबा के कत्ल की वजह से हासिल हों या उसकी बीवी और रामदेव के मरने से, मुझे इससे कोई गरज नहीं। किसी भी सूरत में मुझे राजकुमारी कुमार देवी को इस बात पर आमादा करना है कि वो मुझसे शादी कर ले, बस। इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं चाहता। देवदास के इन अल्फाज से संग्राम खुश हो गया था। कहने लगा, अगर ये बात है तो आओ तराइन के मैदानों की तरफ चलते हैं जहां मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान तारीखी जंग की इब्तदा हो गई, और फिर देखते हैं कि हमारा ऊंट किस करवट बैठता है। इसके साथ ही दोनों हाथ में हाथ डाले उस कमरे से निकलकर अपने आप को खूब मुसल्ला करके दरियाए सरस्वती के किनारे तराइन के मैदानों का रुख कर रहे थे। रात अपनी तमन्नाओं के आंगन में रक्स करती, हर शय की जीस्त की बेसबाती के जैसी, ख्वाब आलूद आंखों में अनगिनत सपनों की सेज सजाती, किसी बेनाम सी सरगोशी की तरह अपनी मंजिलों की तरफ भागी जा रही थी। मोहब्बत के जजीरों की तरह आसमान पर आवारा अब्र जमीन की तरफ झुकते, फिर जमीन के खुश्क चेहरे को झांकते हुए आगे निकल जाते थे। चारों तरफ नीम तारीक सायों से बगलगीर होती हवाओं और सागर की तहों में डूबी हर शय जैसी खामोशी थी। हर शय सुनसान सहरा की तरह खामोश थी, जिसमें हद्दे नजर तक न कोई रास्ता हो न कोई मंजिल हो। अंधेरे में नहाई मलगजी गुदाज रात रोशनियों की महफिल से बगलगीर होने के लिए बेचैन थी, इसलिए कि रात अपने अंजाम को पहुंच रही थी। सुबह के आसार मशरक में नमूदार होना शुरू हो गए थे। ऐसे में कुतुबुद्दीन ऐबक, ऐबा और हुसैन खरमेल अपने अपने लश्करियों के साथ बड़ी राजदारी के साथ दुश्मन के लश्कर की तरफ बढ़े। फिर उन्होंने 3 मुख्तलिफ समतों से अपने काम की इब्तदा की और वो तकबीरें बुलंद करते हुए फना की तख्तियां लिखते, आंधियों के वहशत खैज काफिलों, जीस्त की दहलीज पर दस्तक देते कज़ा के खौफनाक गिरदाबों और दिलो जान को शिकन शिकन करके तबाही के सुखन तराशती मौत की तरह हमला आवर हुए। ये बड़ा अचानक और एक हौलनाक शब-खून था जो शब के आखिरी हिस्से में मारा गया था। इस शब-खून की वजह से हिंदुस्तान के राजाओं के लश्कर में जर्द खिजाओं, रूह की दरमांदगी और ख्वाहिशों की आवारगी सी कैफियत तारी होना शुरू हो गई थी। कुतुबुद्दीन ऐबक, ऐबा और हुसैन खरमेल के हमलावर होने से राजाओं के लश्कर में तकसीम होते जावियों, ख्वाबों की बेरबती की तरह अफरा तफरी और बदनज़मी फैलना शुरू हो गई थी। और फिर इसके थोड़ी ही देर बाद उनके लश्कर के अंदर हवाओं के नौहों, फजाओं के मातम सी, जख्म खुर्दा जबान की आहो फुगां जैसी कैफियत तारी होना शुरू हो गई थी। कुतुबुद्दीन ऐबक, हुसैन खरमेल और ऐबा ने दरियाए सरस्वती के किनारे मैदानों को एक तरह से कत्लगाहों का मकरूज बना के रख दिया था। खत्म होती रात के वक्त
قطب الدین ایبک، ایبا اور حسین خرمیل کی طرف سے یہ ایک انتہا درجے کا ہولناک اور جان لیوا شبخون تھا۔ جب تک راجاؤں کے لشکری سنبھل کر جوابی کارروائی کرتے، اس وقت تک تینوں مسلمان سالار اپنے کام کو اپنے انجام تک پہنچا چکے تھے۔ دشمن کے انگنت لشکریوں کو انہوں نے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ دشمن کے اندر ایک طرح کی افراتفری اور واویلا انہوں نے برپا کر کے رکھ دیا تھا، اور جب انہوں نے دیکھا کہ ہندوستانی لشکر سنبھل کر ان کے مقابل سفارہ ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، تب تینوں سالاروں نے تکبیریں بلند کیں، جو اس بات کا اشارہ تھا کہ اب شبخون کی تکمیل کر کے واپس اپنی لشکرگاہ کی طرف جانا ہے۔ اس کے ساتھ ہی تینوں اپنے اپنے لشکریوں کو لے کر واپس اپنی خیمہ گاہ میں پہنچ گئے۔ اس شبخون سے پہلے ہندوستان کے راجاؤں کے لشکری بڑے خوش تھے۔ ان کے ولولے جوان، ان کا جوش اور ان کی کامیابی کی امیدیں اپنے عروج پر تھیں، اس لیے کہ ان کے راجاؤں، ان کے سالاروں نے ان کے ذہن میں یہ بات ڈال رکھی تھی کہ ہم اس سے پہلے بھی ترائن کے میدانوں میں مسلمانوں کے سلطان شہاب الدین غوری کو بدترین شکست دے کر بھاگنے پر مجبور کر چکے ہیں، لہٰذا ترائن کے یہ میدان اب پھر مسلمانوں کے سلطان کی شکست کا نظارہ کریں گے۔ لیکن اس شبخون کے بعد ان کی دلی کیفیت کافی حد تک تبدیل ہو کے رہ گئی تھی۔ اس شبخون کے باعث ان کے لشکر کے ہزاروں لشکری موت کے گھاٹ اتر گئے تھے۔ جب مشرق کی طرف سے سورج طلوع ہوا تو پڑاؤ کے اندر جدھر نظر پڑتی تھی لاشیں ہی لاشیں دکھائی دیتی تھیں۔ لہٰذا اس شبخون کی وجہ سے ہندوستان کے لشکریوں میں ایک طرح کی بددلی اور کم حوصلگی پھیل گئی تھی، اور مسلمانوں کا شبخون مارنے کا مدعا اور منشا بھی یہی تھا۔ اگلے روز کا سورج جب طلوع ہوا تو ہندوستان کے سارے راجاؤں نے جنگ کی ابتدا کرنے کا تہیہ کر لیا تھا، اس لیے کہ انہیں پتہ چل گیا تھا کہ ان کے لشکر میں چیمگوئیاں ہونی شروع ہو گئی ہیں کہ مسلمانوں نے ان کے خلاف جو کامیاب اور دہلا دینے والا شبخون مارا ہے تو یہ ان کے لشکر کے لیے ایک طرح کی بدشگونی ہے۔ اس کے علاوہ بھی طرح طرح کی افواہیں لشکر میں اٹھنے لگی تھیں۔ ان افواہوں پر قابو پانے کے لیے اور لشکریوں کا حوصلہ اور ولولہ قائم رکھنے کے لیے آپس میں صلاح مشورہ کرنے کے بعد سارے راجاؤں نے مسلمانوں کے ساتھ جنگ کی ابتدا کرنے کا تہیہ کر لیا تھا۔ راجاؤں نے یہ بھی سوچ لیا تھا کہ اگر یوں ہی مسلمانوں کے سامنے پڑاؤ کیے رکھا تو مسلمانوں کے اس کامیاب شبخون کی وجہ سے دن بدن ان کے لشکر میں بددلی پھیلنا شروع ہو جائے گی، جو ان کے لیے نقصان دہ ثابت ہوگی۔ لہٰذا انہوں نے جنگ کی ابتدا کرنے کے لیے اپنے لشکر کی صفوں کو ترتیب دینا شروع کر دیا۔ دوسری طرف سلطان شہاب الدین نے پہلے سے طے شدہ لاہ عمل کے مطابق اپنے لشکر کو 4 حصوں میں تقسیم کر کے لشکر کی صفیں درست کر لی تھیں۔ پھر سلطان شہاب الدین اپنے لشکر کے سامنے آیا، گھوڑے کا رخ موڑ کر قبلہ رخ ہوا، سجدے کے انداز میں اس کا سر اپنی زین کے ہنے پر جھک گیا تھا۔ پھر وہ انتہائی عاجزی اور انکساری میں دعا مانگتے ہوئے اپنے خداوند قدوس کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، میرے اللہ، اس بے جہت آسمان تلے اور روز و شب کی روانی میں میرے کمزور شانوں پر میری ملت کی ذمہ داریوں کا بوجھ ڈال دیا گیا ہے۔ میرے اللہ، اگر تیری حمایت حاصل نہ ہو تو میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، تیری نصرت میرے ساتھ نہ ہو تو میرے پاس تنکا بھی نہیں ہے۔ میرے مالک، ہمارا دشمن ہمارے سامنے غم کی عقوبت گاہوں، زمانے بھر کی وحشت، مجبوریوں کی چادر پھیلاتی موت کی اندھی چاپ، خوف بھری تاریکی اور بوند بوند برستے قہر کی طرح ہم پر حملہ آور ہونے کے لیے گھور رہا ہے۔ میرے اللہ، تو ہی روشنی کو روشنی سے اور جوہر کو جوہر سے بناتا ہے۔ بحر کے سینے میں تو ہی بے نام اور انجانے جزیرے کھڑے کرتا ہے۔ پھولوں کے زندان میں تو ہی خوشبوؤں کو اسیر کرتا ہے۔ تو ہی خوشیاں بانٹتے بگولوں کی طرح آسمان پر بادلوں کی کشتیوں کو رواں دواں کرتا ہے۔ ارض و سما کے اس طلسم خانے میں میرے اللہ، تو ہی مجھ جیسے خامکار کو پختہ کار بنانے والا ہے۔ میرے اللہ، تیری بندگی ہی میرا کمال، تیری اطاعت ہی میرا جمال ہے۔ لا سے الا اللہ کی طرف سفر میرا استغراق، لبوں کی آنچ میں تیری حمد کی پرچھائیاں ہی میرا ہنر ہے۔ میرے مالک، مجھے تیری حمایت حاصل نہ ہو تو میں صرف دکھ کا نگر ہوں، تیری حمایت مجھے حاصل ہو تو میں بھنور کی گرہیں کھول دینے والا طوفان ہوں، تیری نصرت میرے ساتھ نہ ہو تو میں زرد پتوں کی بے بس کہانی ہوں، تیری نصرت میرے شامل حال ہو تو پھر میں دشمن کے لیے بحر کی طغیانی ہوں۔ میرے اللہ، مجھے ہمت دے، مجھے استطاعت دے کہ میں درد کی مثلث دائرے کی مرگ و موت کی الجھن بن کر دشمنوں کی نظر نظر میں ویرانی بھرتا چلا جاؤں۔ میرے اللہ، مجھے ہمت دے کہ میں دشمن پر بے روک رقص شرر، رن کے خونی سایوں اور تباہی کے اڑتے بادلوں کی طرح حملہ آور ہو کر دشمن کی شکست کو ان کا مقدر اور اپنی فوزمندی کو یقینی بناتا چلا جاؤں۔ یہاں تک کہنے کے بعد سلطان شہاب الدین غوری نے اپنا سر زین کے ہنے سے اٹھایا۔ اس موقع پر اس کی آنکھوں میں نمی تیر رہی تھی، ہونٹ کاٹ رہا تھا۔ ایک بھرپور نگاہ اس نے اپنے سامنے اپنے لشکر پر ڈالی، دائیں بائیں اپنے لشکر کے ساتھ مستعد کھڑے اپنے سالاروں پر نظر ڈالی، پھر اس کے چہرے پر ہلکا سا تبسم نمودار ہوا۔ انتہائی انکساری سے ایک بار آسمان کی طرف دیکھا، اپنے گھوڑے کا رخ موڑ کر اس کا منہ مشرق کی طرف کیا،
अब वो बड़े गौर से दुश्मन के 3 से 4 लाख के दरमियान लश्कर की तरफ देख रहा था। हिंदुस्तान के राजाओं के लश्कर के अंदर उस वक्त एक ना खत्म होने वाला शोर बरपा था। लश्कर के आगे आगे 3000 हाथियों को उस्तवार किया जा चुका था। उन पर उनके महावत बैठ चुके थे। हाथियों के बीच में और हाथियों के पीछे लश्कर की सफ़ें बड़ी तेजी से दुरुस्त की जा रही थी। राजाओं के लश्कर में मुसलमानों से गुज़श्ता शब के शब खून का इंतकाम लेने के लिए एक शोर उठा हुआ था। हिंदुस्तान के ज्यादातर राजे अपने ही लश्कर के वस्ती हिस्से में थे। उनमें से कुछ जंगी रथों में सवार थे, कुछ घोड़ों की सवारी कर रहे थे। लश्कर के अंदर एक हलचल बरपा थी। आवाजों का एक तूफान था जो समातों के पर्दे पर बाज़गश्त का एक खौफनाक तासुर छोड़ता जा रहा था। दूसरी तरफ मुसलमानों के अंदर अगले हिस्से में तिबल बज रहे थे, जबकि लश्कर के अंदर जगह जगह जिंदा दिल लश्करी ऊंची आवाजों में तकबीरें बुलंद कर रहे थे। दोनों लश्करों के अंदर एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए एक अनोखा शोर और वलवला था। दोनों लश्कर कुछ देर तक इसी कैफियत में मुब्तला रहे। शायद हर कोई यही ख्याल कर रहा था कि दूसरा हमलावर होने की इब्तदा करे, क्योंकि सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी ने दुश्मन से निपटने के लिए पहले ही अपना लाहे अमल तैयार कर रखा था और उसने पहले ज़रब न लगाने का तहैया किया था। लिहाजा अपने लश्कर के साथ वो बिल्कुल अपनी जगह पर खड़ा था। ये सूरत हाल देखते हुए हिंदुस्तान के सारे राजाओं ने आपस में सलाह मशवरा करने के लिए मुसलमानों पर पहले हमलावर होने का फैसला किया। इस फैसले के साथ ही हिंदुस्तान के राजाओं का मुत्तहिदा लश्कर इस तरह आगे बढ़ा जैसे हड्डियां चबा जाने वाली रात खून में नहा जाने वाले दिन में सराबासार लम्हात किसी पर वारिद होने के लिए अपनी पेशकदमी का आगाज करते हैं। फिर देखते ही देखते राजाओं का मुत्तहिदा लश्कर शहाबुद्दीन गौरी के लश्कर पर अंदोह और गम की हिकायतों, अंधी हुए अहद शिकनी जब्त के आसार पर शबखून मारते, बेकलमी और कमाईगी का एहसास दिलाते वहशत खेज कर्ब की तरह हमलावर हुए। इसी लम्हे मुसलमानों के लश्कर ने भी सुल्तान के इशारे पर जवाबी कार्रवाई का आगाज किया, और वो भी ख्वाब के उजड़े खेतों पर रक्स करते आंधियों के खुरोश और जिंदगी के लहू को नुक्ताए जोश पर पहुंचा देने वाली रगों में खौलती आग और नाग की तरह खौफ भरे फन फैलाए मौत के झक्कड़ों की यूरिश की तरह टूट पड़े। मैदान जंग खून उगलने लगा था। जहन मबहूत हो गए थे, आंखें पथराने लगी थीं। हयात की आरजू बरसते लपकते मौत के शोलों की जद में आ चुकी थी। चारों तरफ अनगिनत नालों का सा शोर उठ खड़ा हुआ था। दोनों तरफ के लश्करी तड़प कर बेशुमार फूट पड़ने वाले लावों की तरह हमलावर होने लगे। तलवारें ढालों से चीखीं, चीखों से आहें होंठों से टकराने लगी थी। मुसलमान लश्करी तड़पती बर्फ और कर्ब लम्हों के दुख की तरह हमलावर हो रहे थे। राजाओं के मुत्तहिदा लश्कर ने अपनी तरफ से बड़ी कोशिश की कि वक्त जाया किए बगैर मुसलमानों को पसपा होने पर मजबूर कर दें, लेकिन मुसलमान जवाबी कार्रवाई भी करते हुए आंसुओं और सानेहों की करवटें लेते अजाबों की तरह हमलावर हो रहे थे। हिंदुस्तान के तबकाती जबर पर फितरत का कहर और जात पात की लानत पर वीरानियों का सितम बनकर नुज़ूल कर रहे थे। कुछ देर ऐसा ही समा रहा। सुल्तान शहाबुद्दीन के तीरंदाज हाथियों को अपना निशाना बनाए हुए थे। हाथियों को उन्होंने छलनी करके रख दिया था, जिसकी बिना पर हाथियों के आगे बढ़ने की रफ्तार कम हो गई थी, और इस सूरत हाल में सुल्तान के लश्करियों को हिंदुस्तान के राजाओं के उन लश्करियों से टकराने का मौका मिल गया था जो हाथियों के बीचों बीच आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे थे। कुछ देर तक जमकर दुश्मन का मुकाबला करने के बाद जब सुल्तान ने तकबीर बुलंद की तो उसकी तकबीर के जवाब में उसके सालानों और सारे लश्कर ने बड़े हौलनाक अंदाज में तकबीरें बुलंद की। फिर थोड़ी ही देर के बाद लश्कर आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटना शुरू हो गया। इससे राजाओं ने अंदाजा लगाया कि मुसलमानों ने एक बार तकबीरें बुलंद करके अपने हौसलों की तजदीद करते हुए अपने लिए फवायद हासिल करने की कोशिश की होगी, और जब उन्हें कामयाबी नहीं हुई तो वो पसपा होना शुरू हो गए हैं। अब राजाओं को यकीन हो गया था कि मुसलमान पसपा हो रहे हैं, और इस मौके पर उन पर जोरदार हमले किए जाएं तो अपनी फतह और उनकी शिकस्त को यकीनी बनाया जा सकता है। लिहाजा उन्होंने अपने लश्करियों को ललकारा, और इस ललकार के जवाब में उनके लश्करी हाथियों के बीचों बीच से बड़ी तेज रफ्तारी से आगे निकलते हुए एक तरह से मुसलमानों का पीछा करने लगे। मुसलमानों की पसपाई बड़ी तंजीम और बड़े नज्म के साथ थी। वो अपने सामने हमलावर होने वाले राजाओं के लश्करियों को रोक भी रहे थे और पीछे भी हट रहे थे। जबकि सुल्तान शहाबुद्दीन ने देखा कि दुश्मन के लश्करी अपने हाथियों से काफी आगे निकल आए हैं, तब एक बार फिर उसने तकबीर बुलंद की। इसकी तकबीर के जवाब में पहले की तरह उसके सालारों और लश्करियों ने तकबीरें बुलंद की। इसके बाद मैदान जंग में एक नया इनकलाब बर्पा होना शुरू हो गया। सुल्तान के लश्कर ने एकदम पसपाई तर्क कर दी।
پوری طاقت اور قوت کے ساتھ جارحیت پر اترے۔ اس کے بعد سلطان کا لشکر اپنے سامنے دشمن کے لشکر پر بصارتوں کو اندھا کر دینے والے آتشی دائروں، سماعتوں کو بہرا کر دینے والی کالی گھٹاؤں کی خوفناک کڑک کی طرح حملہ آور ہو گیا تھا۔ یہ تبدیلی ہندوستان کے سارے راجاؤں کے لیے بڑی حیرت انگیز تھی۔ وہ تو اپنی جگہ خوش اور مطمئن تھے کہ مسلمان اب پسپا ہونا شروع ہو گئے ہیں، لہٰذا ان کی شکست کا اعلان ہونے میں بس تھوڑی سی دیر ہے، اور اب وہ ایک جگہ اکٹھے ہو کر اپنی طرف سے مسلمانوں کی شکست کا منظر دیکھنے کے لیے بے چین تھے۔ لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ مسلمان لشکری تو پلٹ کر دھرتی اور آکاش کو رون دینے والے جذبوں اور دل کی خلش میں اضافہ کرتے جذبات کی کھولتی آتش کی طرح حملہ آور ہو گئے ہیں، تب ان کے پاؤں تلے سے زمین نکلنا شروع ہو گئی تھی۔ وہ جان گئے تھے کہ یہ مسلمانوں کی چال ہے، اور اسی چال کو استعمال کرتے ہوئے وہ اپنی کامیابی کو یقینی بنانا چاہتے ہیں۔ پسپائی ترک کر کے جارحیت اختیار کرنے کے بعد مسلمانوں نے اپنے سلطان کی سرکردگی میں اس قدر پرجوش انداز میں حملے کیے کہ راجاؤں کا وہ لشکر جو کہ اپنے ہاتھیوں سے آگے نکل کر مسلمانوں کے تعاقب میں آیا تھا، اس کا مکمل طور پر خاتمہ کر دیا گیا۔ اس کے بعد سلطان کا لشکر بڑی تیزی سے حرکت میں آیا۔ قطب الدین ایبک اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ دشمن کے ایک پہلو کی طرف، جبکہ ایبا اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ دشمن کے دوسرے پہلو کی طرف بڑھا، جبکہ دشمن کے سامنے خود سلطان شہاب الدین اور حسین خرمیل رہے۔ پھر سلطان کے پہلے سے طے شدہ لاہ عمل کے مطابق اس کے لشکریوں میں سے جو بہترین تیر انداز تھے انہیں پہلے کی طرح اپنے تیروں سے ہاتھیوں کو نشانہ بنانا شروع کر دیا، جبکہ باقی لشکریوں نے سلطان اور حسین خرمیل کی سرکردگی میں سامنے کی طرف سے راجاؤں کے لشکر پر خوفناک حملے کرنا شروع کر دیے۔ اب راجاؤں نے اپنے لشکریوں کو للکارا۔ وہ چاہتے تھے کہ ایک بار پھر پوری قوت سے سامنے کی طرف سے حملہ آور ہوں اور مسلمانوں کے سامنے والے لشکر کو روند کر اپنی فتح کو یقینی بنائیں۔ جس وقت وہ ایسا کر رہے تھے، اسی وقت ایک طرف سے ایبا اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ موت کے دستے خونی اور گرم ہیولوں کے رقص کی طرح دشمن کے دائیں پہلو پر اور بائیں پہلو پر قطب الدین ایبک اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ قضا کی برستی برسات اور قہرمانیت کی اٹھتی امنگوں کی طرح حملہ آور ہوا۔ اب راجاؤں کے لیے کڑی سوچوں کے مجدار اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ وہ اپنی ساری قوت کو اپنے سامنے جھونک کر سلطان کی شکست کو یقینی بنانا چاہتے تھے، اور اسی لمحے ان کے لشکر کے پہلوؤں پر ایبا اور قطب الدین ایبک نے حملہ کر کے بڑی تیزی سے ان کے لشکریوں کو کاٹتے ہوئے ان کی تعداد کو کم کرنا شروع کر دیا تھا۔ اب ان کے لیے ایک اور مصیبت اٹھ کھڑی ہوئی۔ سلطان شہاب الدین کے وہ ساتھی جنہیں سلطان نے صرف ہاتھیوں کو نشانہ بنانے پر مقرر کیا تھا، انہوں نے تیر اندازی کرتے ہوئے ہاتھیوں کو چھلنی کر کے رکھ دیا تھا۔ اب ہاتھیوں نے اپنے رد عمل کا اظہار کیا اور آگے بڑھنے کی بجائے پلٹے اور اپنے لشکریوں کو رونتے ہوئے بھاگے۔ جس وقت ہاتھی راجاؤں کے لشکر کو رونتے ہوئے پچھلی سمت جا رہے تھے، سلطان شہاب الدین نے اس موقع پر بڑا دانشمندانہ قدم اٹھایا۔ ہاتھیوں کے پیچھے ہی اپنے اور حسین خرمیل کو لشکر کو آگے بڑھایا، اور جس وقت ہاتھیوں کی وجہ سے دشمن کے لشکر افراتفری اور بدنظمی کا شکار تھے، سلطان اور حسین خرمیل نے ان پر حملہ آور ہو کر بڑی تیزی سے ان کی صفوں کو کاٹ کے رکھ دیا، جبکہ یہی کام دائیں سے قطب الدین ایبک اور ایبا بھی شروع کر چکے تھے۔ راجاؤں کا متحدہ لشکر چونکہ تعداد میں بہت زیادہ تھا، لہٰذا راجاؤں کے حکم پر بپھرے ہوئے ہاتھیوں کو لشکر سے باہر نکال کر پڑاؤ سے بھی پچھلی سمت بھیج دیا گیا۔ ہاتھیوں کے نکل جانے کے بعد راجاؤں نے قدرے اپنے لشکر کو سنبھالتے ہوئے پھر جنگ کی بھٹی زور و شور سے گرم کر دی۔ ترائن کے میدانوں میں ایک بار پھر پیمانہ روز و شب میں رزم گاہ قلمزوں کے مد و جزر کی طرح بھڑک اٹھی تھی۔ زندگی موت کی علامت بننے لگی تھی۔ دل کی دھڑکنیں فضا کی آہٹوں میں ڈوبنا شروع ہو گئی تھیں۔ ماہ و سال کی پابندی سے بے نیاز موت زندگی کو اپنی امانت جان کر واپس لینے لگی تھی۔ دریائے سرسوتی کے کنارے ترائن کے میدانوں میں چاروں طرف جسموں کو جلاتی آگ و موت کا کھیل شروع ہو چکا تھا۔ راحتیں اور حلاوتیں نفرتوں اور شقاوتوں میں تبدیل ہونا شروع ہو گئی تھیں۔ نسلی پاگل پن جسموں کا آشوب بن کر زمانے بھر کی وحشتیں اپنے دامن میں سمیٹنے لگا تھا۔ چاروں طرف دونوں لشکروں کے اندر مسائل اور عذاب اور حادثات اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ ہاتھیوں کو اپنے لشکر سے نکالنے کے بعد راجاؤں نے ایک بار پھر آپس میں صلاح مشورہ کرنے کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ ایک بار پوری طاقت و قوت کے ساتھ مسلمانوں پر حملہ کیا جائے اور پہلے کی طرح ترائن کے میدانوں میں ان کی شکست، ان کی ہزیمت کو ان کا مقدر بنایا جائے۔ یہ فیصلہ ہونے کے بعد سارے راجاؤں نے جو اس وقت متحدہ لشکر کے وسط میں اپنے لشکریوں کو جنگ کے لیے ابھار رہے تھے، اپنے اپنے لشکریوں کو پیغام دیا کہ ایک بار اپنی پوری قوت، پوری توانائی اور جاں فروشی سے مسلمانوں پر حملہ آور ہوں اور ہر صورت میں ان کی شکست کو یقینی بنائیں۔ سارے لشکریوں کو جب یہ پیغام ملا تو ایک بار پھر راجاؤں کے لشکر میں جوش و خروش پیدا ہوا، اور وہ اپنی آخری کوشش کے طور پر اپنی فتح کو یقینی بنانے کے لیے تنہائیوں کی وسعتوں میں زندگی کی گرم بازاری،
जज्बों को खून से तर करती अंधी जुनून अफरोज ख्यालों को खाक, यादों को राख बनाती उकूबत खेज घटाओं की तरह टूट पड़े। राजाओं के लश्कर की तरफ से ये एक हौलनाक और जानलेवा हमला था।